अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। आज हम पढ़ेंगे बीबी फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बारे में। गौर से देखिए, बीबी फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बड़ी नेक खातून थे। वो पैगम्बर इस्लाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहिबजादी थे और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें बहुत चाहते थे। बीबी फातिमा रज़ी अल्लाह ताला की शादी हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से हुई थी और उनके दो बेटे इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे। बीबी फातिमा बड़ी खिदमत गुजार और मेहनती थीं। अपने शौहर और बच्चों की खिदमत के अलावा घर के तमाम काम अपने हाथों से करती थीं। खाना पकाते, बर्तन साफ करते, झाड़ू देते और अपने हाथों से चक्की में आटा पीसते। इससे इनके हाथों में गट्टे पड़ गए थे। बीबी फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बड़ी नेक खातून थी। कहते हैं कि बीबी फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बड़ी नेक खातून थी, सठा नेक ज़नी। वो पैगम्बर इस्लाम सनिस टेठिस नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहिबजादी यानी बेटी कूर और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें बहुत चाहते थे। सनिस टेठिस नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सठा टट। तिहुंद खानदर आव करना हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सत और उनके दो बेटे तो पत जाए तिमन ज़निचे हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तो इमाम हुसैन, इमाम हसन तो इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नाव ओस। बीबी फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बड़ी खिदमत गुजार और मेहनती थे। बीबी फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा सठा खिदमत गुजार यानी मेहनती तो बेस खिदमत गुजार पन्ने अथ करा प्रति और अपने शौहर और बच्चों की खिदमत पन्निस खानदारस पन्ने शेरन सठा खिदमत करा तो बेस घर तमाम काम पन्ने अथो करा। खाना पकाते इस पट बत रन्ना, बन छलान, झाड़ू देते, डुयत त्रावान, सफाई करा और अपने हाथों से पन्ने अथ ओट पीसा। ब्रोह ओस आसान प्रेनिस ज़मानस मज ओस न ओट इत पट पीसिस मशीनों मज आसान किस तथ वनान अथ ग्रट तो अथ सत पाने ओट पीसा। इनसे इनके हाथों में गट्टे पड़ गए थे। तब इमस अथन चाक गमत अथ फटमत काम कर ईसा मेहनती। उनकी ज़िंदगी बड़ी तकलीफ से बसर हुई होती थी। तब तिहन ज़िंदगी सठा तकलीफ से बसर गसा। तुम सठा मेहनती तो नेक बे इबादत करा खुदा सन्स। लेकिन उन्होंने दौलत की कभी ख्वाहिश नहीं की मगर तिमन तीज ईसा गुरबत ज़िंदगी करा बसर तो मगर तिमन जहाँ दौलत ख्वाहिश सन पट आसान सन पट तम गुनहगार की। घर में खाना न होता तो वो फाका कर लेते। अगर घर ऐसे न कुछ साथ बत या कह चीज़ खन खतर तो तुम फाका बेहवान। जब भी मौका मिलता वो गरीबों की मदद करते। तो यम साथ मौका इवान गरीबन रोज़ान मदद करा। कई बार ऐसा हुआ कि वो और उनके बच्चे फाके से हैं। दपा कुन वारिया फिर गो लग तिमन पानस फाक बे पन्नन बच्चन लग फाक। खाने का कुछ सामान मुहैया हुआ लेकिन उसी वक़्त किसी गरीब या मुसाफिर ने घर पर आकर खाने का सवाल कर दिया। दपा यम साथ तिमन पानस ओस कहीं आसान खन खतर तो अमि साथ ओस इवान कह गरीब या मुसाफिर बरस दरवाजस पे दपा ओस यह दी मे दियो खन खतर की तो तुम तुलान सह गुजा युस तो खन चीज़ तिमन ओस आसान सह दिवान अमिस मुसाफिरस युस यह दरवाजस पे यह पान रोज़ान फाका। बीबी फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने खाना इस गरीब के हवाले कर दिया और खुद उनके यहाँ फाका ही रहा। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी का बहुत ख्याल करते। जब कभी बाप से मिलने आते हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी चादर बिछाकर बीबी फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को बिठाते थे। दपा
حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ٲسۍ پنٛنہِ کورِ ہُنٛد سٮ۪ٹھاہ خیال تھاوان تہٕ یُتھُے سُہ کُنہِ ساتہٕ یی ہے اُہُنٛد گَرٕ پَنُن مالیُن تہٕ سون ٹوٹھ نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ٲسۍ پَنٕنۍ ژادرِ مُبارک بِچھاوان پَتھر ترٛاوان تٔمِس تَل تہٕ بیٚہناوان ٲسۍ تٔمِس پَتھر پنٛنہِ کورِ حضرت بی بی فاطمہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ان سے بہت محبت تھی. بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے ملنے کے لیے عرب کی عورتیں آتی رہتی تھیں تہٕ دَپان تِمن ٲسۍ یِوان بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہن ٲسۍ یِوان عربٕچ زَنہِ سمکھٕنۍ تہٕ بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہیں ایمانداری خدمت گزاری اور محبت بھرے برتاؤ کی تعلیم دیتی رہتی تھیں. دَپان بی بی فاطمہ ٲس تِمن عربٕچن زَنٮ۪ن کران نصیحت کہِ ایماندٲری خدمت گُزٲری تُہۍ بٔنِو ایماندار خدمت گُزار تہٕ بیٚیہِ ٲسٕکھ دِوان محبت بھرے برتاو کی تعلیٖم ہر کٲنٛسہِ سۭتۍ گژھِ ماے محبتہٕ سۭتۍ پیش یُن تہٕ یِہے تعلیٖم ٲس دِوان عربٕچن زَنٮ۪ن. ان کے ایثار اور قربانی نے لوگوں کے دلوں کو موہ لیا تھا اور سب ان کی عزت کرتے تھے. دَپان تِہنٛز قۄربٲنی یِم آسہٕ یۄس تِہنٛز یہِ نیک سیٖرت زندگی یُس ٲس تِہنٛز قۄربٲنی یۄس ٲس اَمہِ سۭتۍ اوس سارنٕے ہٕنٛدٮ۪ن دِلن منٛز اثر گوٚمُت تہٕ سٲری لوٗکھ ٲسۍ تِمن عزت کران. عورتیں اپنی اپنی مصیبت اور پریشانی کے وقت ان سے مدد مانگنے اور صلاح لینے کے لیے آتی تھیں. دَپان یِم زَنٮ۪ن پانس اوس آسان کینٛہہ مُصیبت یا پریشٲنی تِم ٲسۍ یِوان بی بی فاطمہ نِش صلاح منٛگنہِ بیٚیہِ مدد منٛگنہِ أسۍ کیٛاہ کرو مشورٕ پرژھنہِ. بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا انہیں کبھی مایوس نہ کرتی تھیں. بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ٲس نہٕ تِمن کُنہِ ساتہٕ مایوس کران سۄ ٲس تِمن دِوان اصل مشورٕ نیک مشورٕ تہٕ ہمت ٲسٕکھ دِوان مایوس ٲسٕکھ نہٕ کران کینٛہہ. بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی زندگی سے نصیحت ملتی ہے کہ صبر و سکون کے ساتھ اپنے گھر والوں اور اپنے پڑوسیوں سبھی کی خدمت کرنی چاہیے اور غریبی یا فاقے میں کوئی شکایت نہیں کرنی چاہیے. دَپان اَسہِ چھِ لگان بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہٕنٛدۍ زندگی سۭتۍ یہِ نصیحت کہِ اَسہِ پَزِ صبر تہٕ سکوٗن سۭتۍ پنٕنۍ زندگی بسر کَرٕنۍ پنٕنٮ۪ن پڑوسی گٔے پنٕنۍ ہمساین سۭتۍ نیک سلوٗک کرُن سارنٕے سۭتۍ اصل سلوٗک کرُن غریٖبن ہُنٛد مدد کرُن یتیٖمن ہُنٛد مدد کرُن تہٕ پننِس گرس منٛز تہِ صبرٕ تہٕ سکوٗن سۭتۍ زندگی بسر کرٕنۍ تہٕ یِہے اوس سبق اَسہِ ییٚمہِ سۭتۍ اَسہِ یِہے نصیحت چھِ لگان کہِ اَسہِ کیٛاہ پَزِ پننہِ زندگی منٛز کرُن. باقی وسلام.